अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ जी। और सुबह का टाइम है और बच्चे निकले हैं स्कूल के लिए, तो मैं डोर को लॉक करने लगी हूँ। बाहर देखा तो वो अच्छी सी धूप आज निकली हुई थी, और ये मेरे ख़्याल में धूप भी कोई गलती से है, मेरे ख़्याल में रास्ता भूल गई है और थोड़ी सी देर के लिए इधर आई है। जब देखा है तो फिर भाग के वापस चली गई है। तो मतलब कहने का ये है जी कि यहाँ पे धूप वूप तो आपको नज़र आती कोई नहीं है, या बारिश लगी रहती है या फिर बादल जो है ना वो छाए रहते हैं। तो यहाँ पे मैं बच्चों को देख रही थी, वो जा चुके हैं और हस्बैंड जी भी गए हैं, लेकिन अभी वापस आ जाएंगे क्योंकि हम लोगों ने जाना है हॉस्पिटल में। तो आज मेरी जो है ना वो अपॉइंटमेंट है हॉस्पिटल में। तो आपने देखा होगा कि मेरे हाथ जो है ना वो काम करते हुए अक्सर देखा होगा कि ऐसे उंगलियां मेरी जो है ना वो थोड़ी टेढ़ी होती जा रही हैं। असल में मुझे छोटे जो जॉइंट्स हैं ना हाथ में, तो उनका आर्थराइटिस है, जिसकी वजह से मेरी जो फिंगर्स हैं ना वो काफ़ी जो है ना वो इससे अफेक्ट हो रही हैं। तो सर्दियों में काफ़ी इसका दर्द होना शुरू हो जाता है। तो कई दफ़ा जो है ना मुझे इसकी इतनी मतलब मेरी हाथों में पेन होना शुरू हो जाती है कि मुझे टेम्परेचर होने लगता है। ऐसे फ़ील होता है जैसे मुझे दर्द से ना बुखार होने लग जाता है। तो आज इसका हाथों का एक्सरे करेंगे। उसके बाद फिर ये है, क्योंकि अर्थराइटिस का आप लोग तो जानते ही हैं, क्योंकि इसका कोई ख़ास जो है ना वो ट्रीटमेंट है तो कोई नहीं। बस सिर्फ यही है कि आप पेन किलर लेते रहें तो आपको आराम आ जाता है। तो बहुत ज़्यादा फिर जो है ना वो अगर आपकी मतलब सिचुएशन ख़राब होने लग जाए तो फिर ये है इंजेक्शन भी लगाते हैं। तो अभी वो तो कंडीशन नहीं है। अलबत्ता ये मेरे दोनों हाथों की जो उंगलियां हैं ना वो तकरीबन टेढ़ी होती जा रही हैं, तो इतना हाथ भी अजीब से लगते हैं। तो बहरहाल ये काफ़ी जो है ना वो मुझे प्रॉब्लम हो रही थी, तो इसलिए फिर ये है कि आज जो है ना वो मेरे एक्सरे हैं, तो जा रहे हैं जी हम हॉस्पिटल। तो उसके बाद आज जो हमारी रेसिपी है, मेन रेसिपी वो बनाएंगे। और वैसे भी आज मुझे एक आपसे बात जो है ना वो शेयर करनी थी, तो वो साथ साथ करते रहेंगे। यहाँ पे हम हॉस्पिटल में पहुँच गए हैं, और उसके बाद ये है कि बस थोड़ी देर में हमारा जो है ना वो टाइम आ गया। और एक्सरे में तो आपको पता है यहाँ पे इतना कोई टाइम नहीं लगता है, तो जल्दी हम लोग फ़ारिग हो गए थे। बात मुझे ये करनी थी कि जब हम लोग जो है ना वो कनाडा जब जा रहे थे, जब हम लोगों ने फ़ैसला किया हमें जाना है ये वो, बाकी तो हम लोगों ने सारी चीज़ें की हैं। पता नहीं अब मैं आपके साथ जो है ना वो गाय बगाई सारी चीज़ें शेयर करती रहती हूँ, और बाद दफ़ा बहुत सी चीज़ों को मुझे रिपीट करना पड़ जाता है। तो वो कुछ बात करने के लिए ना, तो वो जब मैं बात कर रही होती हूँ तो बाद दफ़ा मुझे जो है ना वो कुछ चीज़ें जो है ना वो रिपीट करना पड़ जाती हैं। पता नहीं अब इसको आप लोग किस सेंस में लेंगे, लेकिन इस तरह से लाइफ में काफ़ी दफ़ा हो चुका है। तो मैंने सोचा चले आपसे भी शेयर करती हूँ, आपसे भी पूछती हूँ, तो आप लोग इस बारे में क्या कहते हैं। बहुत सी दफ़ा आपकी ज़िंदगी में ऐसे जो है ना वाक़यात हो जाते हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें हो जाती हैं। अभी यहाँ पे मैं आपको बता लूँ कि मेरे हस्बैंड जी को ना ये मूली बड़ी पसंद है, और वो कहते हैं जी काट के ना लेके आओ, इसके ऊपर सारा मसाला वगैरह लगा के लेके आओ। तो हम लोग ये साग वगैरह लेके आए, और साथ में जो है ना वो मूलियाँ भी लेके आए, तो उनको मैं काट के दे रही थी। साग भी कुछ इतना अच्छा नहीं था, बिल्कुल ऐसे पता चल रहा था जैसे मूलियों के ही पत्ते हैं। तो साग तो था असल में, जिसको साग कहते हैं ना वो भाई मैंने देखा है कनाडा में, इतना खूबसूरत था ना वो, और इतना उसको पकाने में और उसको लाने में मज़ा आता था ना कि यकीन करें कि कुछ ना पूछें। असल में अगर आपको साग साग खाना है ना, सही वाला साग खाना है, अगर पकाने वाला अच्छा हो, तो आप फिर कनाडा चले जाएं, वहाँ जाके साग खाएं। पाकिस्तान में भी अच्छा मिलता है जब खेतों से तोड़ के खाते हैं, तो वो भी बड़ा अच्छा होता है, लेकिन जो है कनाडा में है ना उसकी तो क्या ही बात है। ये आपको नज़र आ रहे हैं, बिल्कुल ऐसे लगता है कि मूली के पत्ते हैं, वो तोड़ के मूली से आप जो है ना वो काटना शुरू हो गए। बहरहाल साग बनाया मैंने, और इतना ज़बरदस्त बनाया, अगर मेरे तरीके से बनाएंगे तो आप जो है ना वो आपका दिल चाहेगा कि आप जो है ना वो साग रोज़ पकाएं। बात हमारी वहीं पे रहेगी, बात रहेगी नहीं वहाँ पे, बल्कि हम बात को अपनी को कंटिन्यू करेंगे। अच्छा जी, मैं कह ये रही थी कि बस दफ़ा ऐसे होता है कि आप ना कोई काम कर रहे होते, बहुत अहम काम कर रहे होते हैं, या बहुत दफ़ा बहुत सी ऐसी बातें हो जाती हैं जिसमें आपको लगता है कि ऐसे एहसास होने लगा है कि जैसे कुछ होने लगा है, या कुछ अच्छा होने का जब होता है तब भी आपका जो है ना आपको कुछ वेव्स आना शुरू हो जाती हैं कि कुछ अच्छा होने वाला है।
برا ہونے والا ہوتا ہے تب بھی آپ کو جو ہے نا کبھی کبھی ایسا لگنے لگتا ہے کہ نہیں کچھ برا ہونے والا ہے. آپ کا دل، آپ کی باڈی ایسے ویوز، ایسے ماحول ایسا کریٹ ہو جاتا ہے کہ جیسے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کچھ برا ہونے والا ہے. تو بعض دفعہ بالکل اچانک سے کچھ حادثات ایسے ہو جاتے ہیں جن کا آپ کے وہم و گمان میں بھی، تصور میں بھی ایسی بات نہیں ہوتی ہے، آپ کی سوچوں میں بھی ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے، لیکن وہ اچانک سے ہو جاتی ہیں. تو شاید ان سب باتوں میں کچھ نہ کچھ رب کی حکمت ہوتی ہے. تو اب بات میں کیا کر رہی تھی کہ جب ہم لوگ کینیڈا جانے لگے اور ہم لوگ جب یہ سارا کچھ کر رہے تھے تو کیونکہ میری اپنی فطرت میں یہ چیز شامل ہے کہ مجھے ہر اچھی بری چیز کا جو ہے نا وہ پہلے سے جیسے لگتا ہے کہ پتہ چل جاتا ہے. بس ایسے کہہ لیں کہ پتہ نہیں کیا مجھے ایسے فیل ہونے لگ جاتا ہے. جب ہم جا رہے تھے تو تمام فیلنگز ختم ہو چکی تھی، کوئی سمجھ نہیں آتی تھی کہ مطلب میں کیا کروں، صحیح ہے غلط ہے، یہ ہے وہ ہے. بہرحال ایسے تھا کہ ایک سپاٹ تھا، بالکل جیسے بندہ بالکل ہوتا ہے نا کہ اس کو کوئی پتہ نہیں چل رہا ہوتا، کہ وہ فیصلہ نہیں کر پا رہا ہوتا کہ کیا کرنا چاہیے. لیکن کچھ واقعات ایسے ہو جاتے ہیں کہ آپ پھر اس کو جو ہے نا وہ سوچتے رہتے ہیں، بار بار سوچتے رہتے ہیں، اپنے دہرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیوں ایسے ہے. تو کافی جو ہے نا ٹائم میں اب اگر اس کو ٹائم پیریڈ کو اگر تھوڑا سا میں اگر کروں 6 منتھ کر لوں کہ ایسے ہے، تو اس طرح سے تھا کہ ایک نا کوا جو تھا نا بار جو ہے نا وہ اتنا بولتا تھا اگر میں فرنٹ کی طرف جا رہی ہوں تو دیکھوں تو چھت پہ بیٹھا ہوا بولے جا رہا ہے. اچھا باہر کبھی گارڈن میں کپڑے ڈالنے جاؤں تو دیکھوں تو اچانک سے نا وہاں پہ آ کے بیٹھا بولے جا رہا ہے. اچھا پہلے شروع میں نا ادھر یو کے میں اتنے کوے وغیرہ نہیں ہوتے تھے، میں نے تو کوئی نہیں تھے دیکھے، پتہ نہیں نوٹس نہیں کیے یا کیا. کبھی یہ سوچتی تھی، میں نے کہا ہاں یہاں پہ یو کے میں کوے نہیں ہیں، لیکن اب کافی ٹائم سے کوے بہت زیادہ ہو گئے ہیں. تو وہ جو ہے نا وہ کوا بولتا رہتا تھا. تو ظاہر ہے پرندے ہیں بولتے رہتے ہیں، کبھی انسان نوٹس نہیں کرتا. لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک چیز متواتر ہونے لگ جائے نا تو پھر آپ کو وہ جو ہے نا وہ اریٹیٹ کرتی ہے کہ مطلب جب بھی میں باہر نکلتی ہوں تو یہ کوا جو ہے نا جب بھی ہوتا ہے وہ یہ بولے چلے جاتا ہے. تو مجھے نا اس سے پریشانی سی ہونے لگ گئی. مطلب کافی لمبے ٹائم تک نا ایسے ہی نا کہ مجھے ایسے جیسے میں تنگ ہو رہی ہوں. اسکول جاؤں اگر واک کر کے جا رہی ہوں تو دیکھوں تو آگے مطلب وہاں پہ بیٹھا بولے جا رہا ہے. اتنی میں پریشان ہوں کہ بھئی یہ کیا بات ہے. پھر مطلب ہو سکتا ہے یہ میرا وہم ہے، یہ کیا ہے کہ میں اب اس کو نوٹس کرتی ہوں تو شاید مجھے فیل ہوتا ہے. تو پرندے ہیں آتے جاتے رہتے ہیں تو اس سے کچھ نہیں ہوتا. لیکن ایک دن اچانک کیسے ہوا کہ مطلب یقین کریں کہ باقاعدہ طور پہ میں جو ہے نا وہ تنگ آ گئی تھی اس سے. اچھا ہم لوگ صبح بالکل ہماری ساری پیکنگ ہو گئی، سب کچھ ہو گیا، ہم لوگ سو رہے تھے. اور میری عادت ہے میں مطلب اپنے جو کرٹن ہوتے ہیں ونڈو کے یا بلائنڈ ہوتے ہیں وہ رات کو نہ تو میں ان کو کرٹن ڈالتی ہوں، نہ ہی جو ہے نا وہ بلائنڈ جو ہے ان کو بند کرتی کھلا رہنے دیتی ہوں. مطلب یہ ہے کہ جب بھی میں آنکھ کھلے دیکھوں تو باہر مجھے پتہ ہوتا ہے کہ یہ صبح ہو گئی ہے یا نہیں. تو اچانک ہم لوگ نا ابھی باہر جو ہے نا وہ ٹائم اس طرح کا تھا تو صبح کا ٹائم، لیکن ابھی اندھیرا تھا نا. تو ایک دم سے کبے لڑتے آ کے نا تو ہماری اس کے ساتھ ونڈو کے ساتھ زور کے ساتھ لگے اور عجیب انہوں نے شور مچایا ہوا. اور وہ اس وقت جب آ کے لگے میں بھی نا اچانک سے میری بھی ایسے ہی آنکھ کھل گئی اور ہسبینڈ بھی جو ہے نا وہ بھی اٹھ کے بیٹھ گئے کہ یہ کیا ہوا ہے. میں نے کہا یہ کوے اتنے زور سے آئے ہیں اور آ کے نا ونڈو کے ساتھ آ کے لگے ہیں تو بولے چلے جا رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا ہے. مطلب ہم دونوں باقاعدہ طور پہ اٹھ گئے ان کی آواز کی وجہ سے. باہر بھی اس وقت اس طرح پرندوں کا ٹائم تو نہیں تھا. برحال کافی جو ہے نا وہ اس کی پریشانی بھی مجھے ہوئی. اور اس کے بعد جب ہم لوگ مطلب سارا کچھ پیکنگ سارا کچھ ہو گیا، ختم ہو گیا، ساری ہم لوگوں کی تیاری جب ہوگی نا تو اس کوے کی آواز بالکل بند ہو گئی، بالکل خاموش ہو گیا. اس کے بعد وہ وہاں پہ کوئی آواز نہیں آتی تھی. ویسے تو ہم لوگ جہاں پہ رہتے تھے فرنٹ پہ بالکل جو ہے نا وہاں پہ گریو یارڈ تھا تو بہت سے پرندے ہوتے تھے، لیکن وہ جو کوا تھا نا اس نے بہت تنگ کیا ہوا تھا. بہرحال خاموشی ہوگی، مجھے بھی سکون ملا، لیکن میرا دھیان کسی مطلب نیگیٹو چیز کی طرف نہیں گیا. اس کے بعد جب ہم لوگ کینیڈا چلے گئے، ہم لوگ ادھر فیملی کے ساتھ جب رہتے تھے، اس کے بعد جب ہم اپنے گھر کی طرف گئے تو وہاں سامنے جو ہے نا وہ کافی کھلا ایریا تھا تو وہاں پہ بھی درخت تھے نا. تو اچانک سے نا پھر ایک دن جو ہے نا وہ کوے کی آواز آنا شروع ہوگی. تو بہرحال وہ پھر مسلسل شروع ہوگی.
उस दिन फिर मुझे जो है ना वो ऐसे ही जो है ना वो जिस तरह कहते हैं ना कि खटका सा लगा। मैंने कहा वहाँ पे भी थी, तो वहाँ से मैं उस अपने घर से निकली, सारा कुछ हुआ, काफ़ी शोर शराबा हुआ। यहाँ पे भी आई और यहाँ पे भी अब ये कौवा है, तो बल्कि बाकायदा तौर पे मैंने ना मुँह से बोल के कहा, मैंने कहा अब ये कौवा मुझे यहाँ पे भी नहीं रहने देगा। तो बहरहाल हुआ तो ऐसे ही जो मतलब सुना हुआ था कि वैसे तो हमने ये सुना है कि कौवा बोले तो मेहमान आते हैं, लेकिन ये है कि कभी कभी अगर कोई परेशानी बन जाए तो जो मैंने ये एक्सपीरियंस किया है, अब इसको पता नहीं लोग जो है ना वो तोहमत परस्ती कहेंगे कि या जो भी कहेंगे कि लोग जो है ना ये वो बहुत सी मतलब उनके ज़हन में चीज़ें आएंगी। बहरहाल कुछ लोगों के तजुर्बात ऐसे होते हैं कि वाकई वो चीज़ें जो है ना वो कहते हैं बड़े बुज़ुर्ग कर गए हैं, तो उनमें कुछ ना कुछ हकीकत होती हैं, तो उनमें उन्होंने आजमाई भी होती हैं इसी वजह से। तो वहाँ से भी जो है ना फिर हमने बोरिया बिस्तर जो है ना वो बांधा और आगे। तो जो भी वो टाइम पीरियड था कुछ अच्छा नहीं था, जिसकी वजह से ये मैं कह सकती हूँ कि कहते हैं कि बुरे हालात आने वाले होते हैं, तो कुछ इस तरह के वाक़यात होते हैं कि आपको जो है ना वो उस चीज़ से अंदाज़ा होता है। इसी तरह से लोग जो है ना वो इन चीज़ों को मानते भी हैं और इन चीज़ों के बारे में लोग बात भी करते हैं, लेकिन ये है कि मैंने तो भाई अपनी लाइफ में देखा है और ऐसा हुआ है। हर एक के साथ होता है या नहीं होता है, वल्लाह आलम होता है या नहीं होता। बहरहाल जब अभी हम लोग जो है ना, जब मेरे वालदा साहबा की डेथ हुई उससे पहले मेरे जो थे ससुर साहब थे, वो उनकी मतलब डेथ हुई, तो वो कोरोना का टाइम था उस वक़्त। तो आपको पता है कि उन दिनों में मतलब सब कुछ बंद था, सब कुछ जो है ना वो किसी के घर आ जा नहीं सकते थे ना, तो बाहर जो हमारे घर के बाहर जो है ना वो बिल्लियाँ बड़ी जो है ना वो बोले, मतलब ऐसी मुसलसल वो रात को उनकी भयानक सी आवाज़ आए कि इतना वो उसका ना खौफ आता था। और आके रात को हमारे मतलब डोर के आगे उन्होंने बोलना होता था। उससे ये हुआ कि वो दौर हमारे लिए इंतहाई सख्त था और मतलब उसमें हम लोग बीमार भी हुए। उसके बाद ये है कि वो जब भी एक दफ़ा भी बिल्लियाँ बोली तो मेरे जो थे ससुर साहब उनकी डेथ हो गई, और अंदाज़ा हो रहा था, ऐसे माहौल ऐसे लग रहा था कि कुछ जैसे बुरा होने वाला है। इसी तरह वालदा साहब की जो है वो डेथ हुई, तो तब भी इसी तरह से जो है ना वो मतलब कुछ टाइम के लिए ना बस ऐसे ही आगे पीछे की जो वेव्स थी ना वो कुछ ऐसे ना बहुत उदासी सी और बहुत परेशानी सी, और ऐसे जैसे माहौल से आपको खौफ आने लगता है और आपका दिल जो है ना वो बिल्कुल जो है ना वो अजीब सा होने लगता है कि जैसे कुछ होने वाला है। तो आप कहेंगे कि ये आज सारे किस्से सुना रही है, तो इसी में मैं एक और आपको बात बताती जाऊँ। मैं जब पाकिस्तान में होती थी तो वहाँ पे जब मैं टीचिंग करती थी, तो एक दिन ना अचानक ऐसे ना मुझे स्कूल में ही थी, तो मुझे इतनी शदीद किस्म की घबराहट हुई ना, इतनी शदीद हुई कि मुझे ऐसे लगता था कि मैं जो है ना वो बेहोश हो जाऊँगी। मतलब मैं इतनी ज़्यादा वो मुझे मतलब हो रहा था, जैसे मुझे लग रहा था कि जैसे कुछ होने वाला है। यकीन करें कि मेरी तबीयत इतनी ख़राब हुई कि वहाँ से जब मैं घर आई तो बच्चे जो है ना मेरे स्कूल के बच्चे, वो मुझे पकड़ के, और एक टीचर मेरे साथ जो है ना वो लेडी टीचर थी, वो मेरे साथ मेरा जो है ना वो मुझे पकड़ के ना वो घर में लेके आई। इतनी मेरी बैड कंडीशन हो गई थी, वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना वो घबराहट की वजह से हुई। और जब मैं घर आई वापस, तो मुझे पता चला कि मेरे जो है ना मतलब वालिद साहब का एक्सीडेंट हुआ। इतना शदीद हुआ है कि अल्लाह ताला ने मतलब उनको तो बचा लिया है, लेकिन वो ख़ुद इतने ज़्यादा हैरान थे कि अल्लाह ताला ने मुझे किस तरह से बचा लिया है, कि बिल्कुल जो है ना वो उनकी गाड़ी जो है ना वो उसका तो मतलब बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ था, लेकिन वो ख़ुद जो है ना अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया था। तो इस तरह से ना ज़िंदगी में कुछ ऐसे वाक़यात होते रहते हैं जिससे आपको ना अपने इर्द गिर्द का जो माहौल होता है या अपने जो आने वाला वक्त होता है उसके बारे में कुछ ना कुछ इंडिकेशन जो है ना वो मिलती रहती हैं, और आपको पता चल जाता है कि क्या होने वाला है। लेकिन हम लोग चूँकि इंसान हैं तो बाज़ दफ़ा जो है ना उन इशारों को समझ नहीं पाते हैं, और हमें समझ नहीं आती कि मतलब इसका क्या मतलब है। अगर इन चीज़ों की हमें समझ आना शुरू हो जाए तो मेरे ख़्याल में जो हमसे जो गलतियाँ होती हैं या हमसे जो बाज़ दफ़ा नुकसानात हो जाते हैं, बहुत से हादसात हो जाते हैं, उन चीज़ों का जो है ना वो ना हो। अगर हमें इन चीज़ों का अगर पहले से मतलब समझ आना शुरू हो जाए कि हमें किस बात की आगाही दी जा रही है या हमें कुदरत क्या समझाना चाह रही है, अगर हम ये सब कुछ जो है ना वो समझ जाएँ चीज़ें, तो मेरे ख़्याल में जो बुरा वक्त होता है या इस तरह के कोई वाक़यात होते हैं, तो वो इंसान जो है ना हो सकता है वो उससे वो टल जाए।
لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ ہمیں بعد میں جا کے ان چیزوں کا احساس ہوتا ہے، کیونکہ جو چیزیں ہونی ہوتی ہیں وہ تو ہونی ہوتی ہیں، آپ اس کو روک نہیں سکتے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ اس کا سدباب اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کا دل گھبرا رہا ہے، آپ کا دل پریشان ہے، یا کوئی اس طرح کا آپ کو ہو رہا ہے، تو آپ صدقہ خیرات کر سکتے ہیں، یا بہت بڑا کوئی بھی آپ فیصلہ لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارا جو اسلامی طریقہ کار ہے کہ آپ استخارہ کریں، اور اس سے آپ جو ہے نا وہ اپنے آنے والے وقت کے بارے میں جان سکتے ہیں کہ آپ کو کوئی بھی کام ہے وہ یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے۔ تو بس جی، میرا جو آج آپ کو بتانے کا مطلب یہی تھا کہ کبھی اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ ہو تو آپ ضرور شیئر کریں۔ تو یہ سب برے واقعات کا ہوتا ہے، تو اچھے واقعات کا بھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو نا اچھی چیزوں کی جب ہونے والی ہوتی ہے، کوئی خوشی ملنے والی ہوتی ہے، تو آپ کے اندر ایک عجیب سی جو ہے نا وہ آپ کو خوشی فیل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو وہ بھی بہت دفعہ ہوا ہے، اور ماشاء اللہ سے اس سے بھی یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ جو ہے نا آنکھ کے پھڑکنے سے بھی آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ بھئی یہ ہے، ایسے ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے جی کوئی پیسے آنے والے ہیں، کوئی گھر خریدنے والے ہیں، کوئی گاڑی آنے والی ہے، تو ایسے بھی ہو جاتا ہے۔ اور ویسے ہی جو ہے نا آپ کے اندر ایک خوشگوار سا جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں، محسوسات سی ہونے لگ جاتی ہیں، جس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ نہیں کچھ اچھا ہونے والا ہے۔ تو بہرحال ایسے جو ہے نا زندگی میں واقعات ہوتے رہتے ہیں، اور ضرور جو ہے نا ان چیزوں سے ہمیں مطلب یہ ہے کہ ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے۔ تو جب اچھا ہو جائے تو اللہ کا شکر ادا کریں، اور اگر کوئی برا ہونے والی ہو کوئی بات تو ضرور اس کے لیے صدقہ اور خیرات کریں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں، میں نے کہا آپ سے شیئر کروں کہ بہت بڑا ہمارا بھی نقصان ہوا اور سارا کچھ ہوا، لیکن وہ زندگی میں ہونا تھا۔ وہاں کا دانہ پانی ہمارا لکھا ہوا تھا، ہم لوگ وہاں گئے، اپنا جو ٹائم ہم نے وہاں پہ گزارنا تھا گزارا، تو آ گئے۔ تو آگے بھی دیکھ لیں جی، ہم لوگوں نے جہاں پہ رہتے تھے وہاں سے بھی ہمارا جو ہے نا وہ سب کچھ سلسلہ جو ہے نا وہ ختم ہوا، اور کہتے ہیں جی ہجرت میں برکت ہے۔ ہم لوگوں نے ہجرت کی وہاں پہ، تو ہمارے لیے کوئی اتنا خاص جو ہے نا وہ اچھا ایکسپیرینس نہیں رہا، لیکن یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ ہجرت کرنے سے آپ کو جو ہے نا وہ کبھی نقصان نہیں ہوتا۔ تو چلے یہ چھوٹے چھوٹے مالی نقصانات جو ہوتے ہیں نا یہ کور ہو جاتے ہیں، اور یہ نہیں کہ زندگی میں کسی کا ہوتا نہیں ہے، نقصان ہوتا ہے لیکن کور ہو جاتے ہیں، لیکن بعض نقصانات ایسے ہوتے ہیں جن کا مداوع نہیں ہو سکتا۔ باتیں بھی ہماری ہوئی ہیں ختم، اور ہماری ریسیپی بھی تیار ہوگی۔ یقین کریں کہ یہ ساگ اتنا زبردست اور اتنا مزیدار بنا تھا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ تو ضرور آپ نے اسی طرح سے ریسیپی آپ نے ٹرائی کرنی ہے۔ اور ساگ حالانکہ میں نے آپ کو بتایا اتنا اچھا نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود میں نے بہت زبردست بنایا۔ تو آپ سے ریسیپی دیکھ ہی رہے ہوں گے، تو انشاءاللہ ملیں گے پھر کسی نئی ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔